हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जाने। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, मुल्क की मौजूदा सूरतेहाल के अंदर जिस तरह एक जगह देखा जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब वतन वापस भी आए और एहतसाब अदालत के सामने पेश भी हुए, अब मंगल को एक दफ़ा फिर उन्हें बुलाया गया है और इस बार जब वो गए तो मरियम नवाज साहिबा भी उनके साथ मौजूद थी, कैप्टन सफदर भी उनके साथ मौजूद थे। कई तजियाकारों ने कई बार ये राय दी थी कि नवाज शरीफ साहब अब शायद वापस नहीं आएंगे, सियासत होगी लंदन से ही सियासत होगी। बहरहाल नवाज शरीफ साहब वापस भी आए हैं, सामना भी कर रहे हैं, लेकिन मुश्किलात में घिरी नजर आती है मुस्लिम लीग नून पार्टी, परेशान कुछ दिखाई देती है। पार्टी में किस हद तक क्या दराड़ें आ चुकी हैं, क्या शेर को बांटने की कोशिश की जा रही है? कुछ का कहना है कि मरियम और हमजा के दरमियान इस पार्टी को बांटने में बड़ा एक अहम किरदार अदा किया जा रहा है और वजह है गद्दी नशीनी के, गद्दी पे कौन बैठेगा बाद में जाके। क्या हो रहा है पार्टी के अंदर, पार्टी में रुख क्या है, किस तरफ जाना है, तसादुम की जानिब जाना है, मफामत करनी है, क्या करना है? एक ऐसे थिंक टैंक को आज हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है जो जिनके बारे में कहा जाता है कि बड़ा असर रसूख है उनका नवाज शरीफ साहब के फैसलों के ऊपर, मरियम नवाज साहिबा के फैसलों के ऊपर उनकी झलक नजर आती है। हमारे साथ मौजूद है नहायत ही सीनियर और काबिल एहतराम सियासतदान परवेज रशीद साहब। परवेज साहब बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आज आपने हमारे लिए वक्त निकाला। वैसे आप ज़्यादातर इंटरव्यूज़ नहीं देते लेकिन थैंक यू वेरी मच आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मेरी कोशिश तो यही होती है कि मैं अपनी ज़रूरत के तहत ही बात करूँ और पाकिस्तान के लोगों को हमारी बातों के अलावा भी कुछ अच्छी चीज़ें देखने को मिल जाएं। ये बताइएगा, मैं सबसे पहले आपसे मेरे ख्याल में मुश्किल सवाल, वैसे तो एंकर्स मुश्किल सवालात बाद में करते हैं लेकिन चूंकि आपका भी सहाफत से एक ताल्लुक रहा है तो आपसे मैं सीधा सीधा मुश्किल सवाल पहले करता हूँ। मियाँ नवाज शरीफ साहब को क्या अब इस बात का पता चल चुका है उन्हें क्यों निकाला? आज से नहीं, पहली दफ़ा जब वो प्राइम मिनिस्टर थे और 58(2)(b) को इस्तेमाल किया गया था उस वक़्त भी उन्हें इस बात का मालूम था कि वो क्यों पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के लिए पसंदीदा नहीं है। पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट अपना एक कंजर्वेटिव वर्ल्ड व्यू रखती है, ठीक, और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान का इंटरनल भी एक कंजर्वेटिव पॉलिसीज जो हैं उनको फॉलो करती है, ठीक है। नवाज शरीफ साहब एक इंतहाई प्रोग्रेसिव फॉरवर्ड लुकिंग सियासतदान है, वो उन ज़रूरतों को भी देखते हैं जो आज से 20 साल बाद पाकिस्तान के लिए ज़रूरी होंगी, आने वाली नस्लों और जनरेशन्स के लिए वो एक मजबूत और खुशहाल पाकिस्तान की बुनियाद रखना चाहते हैं। देखिए ना, जब मोटरवे का नाम नहीं सुना था साउथ ईस्ट एशिया में किसी ने, मालूम नहीं था कि मोटरवे क्या चीज़ होती है, उन्होंने पाकिस्तान को मोटरवे दे दी। टेली कम्युनिकेशन में आप देख लीजिए कि मोबाइल फ़ोन पाकिस्तान में जिस वक्त आया उस वक्त दुनिया के थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में शायद ही कोई मुल्क होगा जिसे मोबाइल फ़ोन टेक्नोलॉजी का भी पता था। फाइबर ऑप्टिक जो है पाकिस्तान में जब बिछाया गया तो दुनिया के बहुत से इवन तरक्की याफ्ता मुल्कों में भी फाइबर ऑप्टिक मौजूद नहीं था। इजाजत दीजिए, ये कम्युनिकेशन का रेवोल्यूशन जो है टेली कम्युनिकेशन, ऑल क्रेडिट ये नवाज शरीफ साहब, मोटरवेज नवाज शरीफ साहब, मेट्रो भी नवाज शरीफ साहब, वो तो आज की भी नवाज शरीफ, वो तो आज की बात है, ठीक। और अच्छा, ऑरेंज लाइन का आपने कहा, मैं सिर्फ एक जुमला उसमें बता दूं, नवाज शरीफ साहब के हर मुकदमे का फैसला ठकाठक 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 होता है, ठीक, हफ्तों में महीनों में सजा दी, प्राइम मिनिस्टर को बाहर बिठा दिया, ठीक। ऑरेंज लाइन के बारे में एक मुकदमा समाप्त के लिए गया हुआ है और उसका फैसला जो है महीनों से रिजर्व पड़ा हुआ है, ठीक। क्यों नहीं सुनाया जाता कि कहीं पाकिस्तान के लोगों को एक अच्छी चीज मिल गई और नवाज शरीफ का वोट बैंक कहीं दोबारा मजबूत ना हो जाए, ठीक। तो ये सियासत है जो अदालतों के जरिए, मुकदमों के जरिए कुछ लोग करने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे नवाज शरीफ जैसे फॉरवर्ड लुकिंग सियासतदान को पसे पुश्त रखा जाए। तो यानी आप भी जो मुस्लिम लीग नून के तमाम रहनुमा बार बार कहते हैं और नवाज शरीफ साहब भी कहते हैं कि साजिश हो रही है, अदलिया के जरिए साजिश हो रही है, आप ये कह रहे हैं?
उसके लिए कोई एक टूल तो नहीं, सारे टूल इस्तेमाल किए गए हैं, उसमें मीडिया को भी इस्तेमाल किया जाता है, उसमें सियासी और मजहबी इंतहा पसंदी जो है उसको भी इस्तेमाल किया जाता है। इमरान खान साहब जैसे आदमी जो कि आपको किसी और तरह के नज़र आते हैं वो भी इस्तेमाल किए जाते हैं, जिनके और उसके मुकाबले में बहुत सारे दूसरे लोग जो अब धरना मार के बैठे हुए हैं वहाँ पे आप देख ली ना, कहाँ तहरुल कादरी साहब और इमरान खान साहब में कोई चीज़ कॉमन नहीं है। ठीक, दोनों निकल आए थे नवाज शरीफ साहब का तख्ता उल्टने के लिए। कई लोग तो फिर ये भी कहते हैं कि कैप्टन सफदर और मरियम नवाज साहिबा के दरमियान भी कोई चीज मुश्तरक नहीं है, लेकिन इसके बावजूद मरियम नवाज साहिबा ने अपने एक इंटरव्यू में कैप्टन सफदर के हवाले से कहा कि उन्होंने जो कुछ कौमी असेंबली में कहा वो गलत का मुजम्मत की गई उस बात की। मरियम जो है उनकी जो गुफ्तगु है, उनका जो सियासी पॉलिसी है इस वक्त, वो तो नवाज शरीफ साहब के ख्याल का अक्स है। ठीक, नवाज शरीफ साहब के आईने में देखेंगे तो मरियम आपको नजर आएगी। अच्छा, और नवाज शरीफ साहब के आईने में आप देखेंगे आपको मुस्लिम लीग के वर्कर भी नजर आएंगे, रहनुमा भी नजर आएंगे। ठीक, सफदर साहब ने जो बातें की थी वो कभी नवाज शरीफ साहब के मुंह से हमने नहीं सुनी है। नवाज शरीफ साहब तो दिवाली पे भी चले जाते हैं, क्रिसमस के मौके पर भी चले जाते हैं, और वो हर पाकिस्तानी को पाकिस्तानी समझते हैं। पार्टी ने उनके खिलाफ कोई एक्शन लिया? कैप्टन सफदर पार्टी ने उन्हें ये कहा कि आपकी गुफ्तगु पार्टी पॉलिसी से मुताबकत नहीं रखती, ऐसी गुफ्तगु आप आइंदा ना फरमाइएगा। ठीक है, आपने जो सारी गुफ्तगु की एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से आपने बात की तो गालबन आपका इशारा फौज की जाने भी है। जी नहीं, एस्टैब्लिशमेंट तो एक जहन को कहते हैं। ठीक है, मैंने तो बिल्कुल नहीं कहा ये, आप अपने मैं आपसे पूछ रहा हूं, मुझे बता दीजिए। एस्टैब्लिशमेंट में एक जहन को कहते हैं। ठीक, हर अदारे में बहुत प्रोग्रेसिव फॉरवर्ड लुकिंग मौजूद हैं लोग जो चाहते हैं कि पाकिस्तान भी दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों में शामिल हो जाए। ठीक है, हर अदारे में मौजूद हैं ऐसे लोग, आप इसलिए किसी एक अदारे को बुरा भला कहना या उसको मुर्दे इल्जाम ठहराना वो तो मुनासिब नहीं है। लेकिन आपसे जिस तरह वजारत ली गई उससे तो यही लगता है कि आप इस वक्त उनके नापसंदीदा शख्सियत हैं मुस्लिम लीग नून के अंदर। जी कुछ ऐसे लोग थे, और ये सिर्फ वो तो नहीं थे, फिर इस तरह तो मैं अयूब खान साहब की भी जेल काट चुका हूँ, याया खान साहब की जेल काट चुका हूँ, मुशरफ साहब की जेल काट चुका हूँ, तो ऐसे लोग पाकिस्तान में मौजूद हैं जो जमहूरी सियासी कारकुनों को नापसंदीदगी से देखते हैं। क्या मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट भी आपको नापसंदीदा तस्वर करती है? कभी ऐसा इम्तिहान आया नहीं। नहीं, लेकिन इस वक्त गालबन आप ही अब एक वाहिद रहनुमा बचे हैं। मुशाहिदुल्लाह खान साहब से वजारत ली गई थी लेकिन उन्होंने वजारत मिल गई, आपके पास अभी भी वजारत मौजूद नहीं है। क्या नवाज शरीफ साहब डरते हैं आपको वजारत देने से? मुझे अगर कोई कहे भी, ना सिर्फ आज बल्कि 2018 के बाद भी, जब इंशाल्लाह ताला नवाज शरीफ साहब को कामयाबी मिलेगी, फिर भी अगर मुझे कोई कहे कि आप वजीर बन जाओ तो मैं खुद भी वजीर बनने पर राजी नहीं हूँ। ठीक, ये वजारत भी जो मुझे दी गई थी मैंने इसके लिए कोई ख्वाहिश नहीं की गई थी, हुक्म था कि आपने ये काम करना है। ठीक, मैंने उस हुक्म की तामील की, लेकिन अब एक ऐसी सवारी जिसका ना रकाब आपके हाथ में पांव में हो और ना लगाम आपके हाथ में हो, और जिस वक्त उसका दिल करे वो आपको पटख के नीचे फेंक दे, उस सवारी पे बैठने से पहले अब मैं जरा सोचता हूँ। चलें, ये तो आप अपने लिए सोच रहे हैं फिर तो, लेकिन क्या पूरी जमात नहीं इस तरह सोचती कि फिर फायदा क्या? 5 साल लगाने के बाद आज बैठ के अब आप उनसे कोई भी काम पूछें कि जनाब ये काम नहीं हुआ तो आप कहते हैं जनाब हमें तो काम नहीं करने दिया गया। नवाज शरीफ साहब शाहिद खाकान अब्बासी साहब को साथ बैठा के कहते हैं जब मैं वजीर आजम था तो स्टॉक मार्केट 51,000 के ऊपर थी, आज ये वजीर आजम है तो देखिए स्टॉक मार्केट 40,000 पे आ गई। आप अपने वजीर आजम के बारे में ये बात कह रहे हैं? ये वजीर आजम के बारे में नहीं, ये इस्तेहकाम से इसका तल्लक है कि जब सियासी इस्तेहकाम को दुनिया तो देखती है ना, कि जब इलेक्शन में 8 महीने रह गए तो आपने वजीर आजम को नाअहल करार दे दिया। आप 8 महीने इंतजार कर सकते थे, पाकिस्तान के लोगों को पहले फैसला करने देते। और देखिए या तो होता कि वजीर इजाजत मंसूर, ये जो आपने बात की पाकिस्तान के लोगों को फैसला करने दें, पाकिस्तान के लोग क्या अदालत है? अदालतों ने जजों ने फैसला करना है, और जजों ने क्या अकामा नहीं था उनके पास? अकामा था ना, मौजूद था, उन्होंने नहीं डिक्लेयर किया था तो सजा तो मिलती है।
منصور اقامہ پہ میں بات کرتا ہوں جی, لیکن مجھے یہ بتائیے کہ کیا 2013 کے بعد نواز شریف صاحب نے کوئی ایسا جرم کیا جس کی انہیں سزا دی جاتی؟ کیا کوئی الزام ہے کہ 2013 کے بعد, 2013 میں آپ ایک شخص کو انتخاب لڑنے کی اجازت دیتے ہیں اور 2013 کے بعد ابھی انتخاب کا فیصلہ کی سیاہی جو ہے وہ خشک نہیں ہوئی, پاکستان کے عوام نے جو فیصلہ کیا ٹھیک, اور اسلام آباد میں ایک دھرنا لگ جاتا ہے, دھرنا ون جس کو کہتے ہیں, پھر دھرنا ون ختم ہوتا ہے اور کچھ ہی عرصے کے بعد دھرنا ٹو شروع ہو جاتا ہے جس میں ڈان لیکس بھی ہوتی ہے ٹھیک, اور اس کے بعد آپ وزیر اعظم صاحب کو اٹھاتے ہیں اور گھر بھیج دیتے ہیں جب انتخاب میں صرف 7-8 مہینے رہ گئے ٹھیک. اقامہ کیا تھا؟ اقامہ میں اگر سارا بھی الزام تسلیم کر لیا جائے تو 10-12 لاکھ روپے ہوں گے ٹھیک, جو شخص اربوں کے ایسٹس اپنے ڈکلیئر کر رہا ہے وہ 10-12 لاکھ روپے کو چھپا کے کیا فائدہ حاصل کر رہا تھا؟ پرویز رشید صاحب, میری عمر تقریباً 38 سال ہے اور اس وقت ایک اینکر کے طور پہ میں کام کر رہا ہوں. آج اگر یہ بات پتہ لگے کہ آج سے تقریباً 18 سال پہلے میں نے قتل کیا تھا اور اس کے بارے میں اس وقت تو کوئی پتہ نہیں لگا, میں اس دوران اینکر بھی بن گیا, اب میں ایک ٹی وی پہ ٹاک شو بھی کرتا ہوں, لیکن آج جا کے وہ جرم اگر سامنے آ جائے تو کیا مجھے سزا نہیں ملنی چاہیے؟ تو بتائیے نا کہ 18 سال پہلے کون سا جرم سرزد ہوا تھا بتائیے. اگر آپ نے اقامہ انہوں نے رکھا ہوا تھا اور اگر اس وقت پینما کے کیس کے اندر انہیں احتساب عدالت میں پیش کیا جا رہا ہے, میں یہی تو عرض کر رہا ہوں جی کہ اقامہ میں میکسیمم جو رقم بنتی ہے وہ 10-12 لاکھ روپے کی بنتی ہے, تو جب ایک شخص ایک ارب کے اپنے ایسٹ ڈکلیئر کر دیتا ہے تو 10-12 لاکھ کے چھپانے سے اس کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کیوں نہیں ڈکلیئر کیا؟ وہ تو ڈکلیئر کیا, اقامہ کی کاپی ساتھ لگی ہوئی ہے ان کے نامینیشن پیپر کے اوپر ٹھیک, لیکن جو تنخواہ انہوں نے لی نہیں تھی اس کو کیسے وہ ڈکلیئر کرتے؟ وہ تو لی نہیں انہوں نے, ان کے اکاؤنٹ میں کبھی آئی نہیں ہے ٹھیک ہے, ایک بات تو یہ. دوسری بات یہ دیکھیے, جو 25-25, 30-30 سال پرانے جرم نکالے جا رہے ہیں, یہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے زمانے میں بھی ان کی انکوائریز ہوئیں, اور یہ فلیٹس والا کیس جو ہے یہ تو رحمان ملک صاحب کے زمانے سے شروع ہوا, یہ الزام ان کے زمانے سے لگا تھا. اگر رحمان ملک صاحب کے زمانے میں جب یہ الزام لگا اور اس میں کوئی سچائی ہوتی تو آج رحمان ملک زندہ ہے, وہ کیوں نہیں جی آئی ٹی کے پاس گئے اور جی آئی ٹی کو چل کے انہوں نے کیوں نہیں بتا دیا کہ نواز شریف صاحب ان فلیٹس کے مالک ہیں؟ اور اگر جی آئی ٹی کو یہ بتا دے سکتے رحمان ملک صاحب تو پھر سپریم کورٹ کو اقامہ میں سزا تو نہ دینا پڑتی. اس کا مطلب ہے کہ محترمہ کے زمانے میں جب اس الزام کو تراشا گیا آج بھی وہ الزام جھوٹا ہی ہے ٹھیک, کیونکہ رحمان ملک آج بھی اس کے لیے کوئی شہادت اور کوئی ثبوت جی آئی ٹی کو نہیں دے سکے. پھر مشرف صاحب کے زمانے میں اس کی پوری تفتیش ہو گئی, اگر مشرف صاحب نے نواز شریف صاحب کو ان جرائم کی سزا نہیں دی تو پھر مشرف کو بھی لائیے کٹہرے میں, وہ بھی مجرم ہے, اس نے کیوں, کس نے لانا تھا پرویز رشید صاحب؟ ہم تو لائے نا جی, ہم سے تو بھگا دیا گیا, لیکن آج جو لوگ آیا آج جو لوگ, وہ مشرف صاحب نے خود کہا کہ رحیل شریف صاحب نے میری مدد, اس میں چودھری نثار صاحب کا کوئی ہاتھ نہیں تھا؟ مجھے بتائیے, ہوگا مجھے نہیں معلوم, مجھے نہیں معلوم, کسی نہ کسی کا تو تھا. میں نے جو مشرف کے منہ سے سنا وہ تو انہوں نے رحیل شریف صاحب کا نام, سر آپ کی گورنمنٹ تھی نا, میں تو آپ سے سوال کروں. میں نے مشرف سے جو سنا وہ رحیل شریف صاحب کا, سر مشرف صاحب تو ایک ملزم ہے نا آپ کی نظر میں اس وقت, ایک ملزم ہے, میں ملزم کی بات انہوں نے شکریہ, میں رحیل شریف صاحب تردید کرتے ہیں اس کی, میں نہیں وہ ٹھیک ہے, نہیں رحیل شریف صاحب تردید کرتے, اگر وہ تردید نہیں کرتے تو وہ ٹھیک ہے. اگر میں کسی چیز کی تردید نہیں کروں گا تو پھر یہی مانا جائے گا نا ٹھیک ہے کہ یہ درست ہے. بالکل مجھے تردید کرنی چاہیے, اگر میں تردید نہیں کرتا ہوں. سر میں تو گورنمنٹ سے پوچھ رہا ہوں نا, میں تو حکمران جماعت سے پوچھ رہا ہوں کہ کیا ہوا تھا. دیکھیے آپ مجھے ویژن دے دیجئے, میں آپ کی بات لوگوں تک پہنچا دوں کہ جناب میں تو آپ کو بتا رہا ہوں ہاں کہ رحیل شریف صاحب نے, مشرف صاحب نے رحیل شریف صاحب کا شکریہ ادا کیا کہ ملک سے باہر لانے میں انہوں نے ان کی مدد کی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, یہ تو ان کا ورژن ہے نا, یہ تو ان کا ورژن ہے, وہ صحیح ہے یا غلط ہے مجھے نہیں پتا, تو آپ مجھے بتائیے یہ صحیح ہے یا غلط ہے. مجھے تو یہ معلوم ہے کہ میں نے مشرف صاحب کے منہ سے یہ سنا ٹھیک ہے, اور رحیل شریف صاحب نے آج تک اس کی تردید نہیں کی. ٹھیک ہے, اس کی تردید نہیں کی. میاں صاحب سے پوچھا آپ نے, میاں صاحب یہ کیا ہوا؟ مشرف صاحب کے حوالے سے آپ کہتے تھے ہم چھوڑیں گے نہیں انہیں اور مشرف صاحب باہر چلے گئے. نہیں دیکھیے, میاں نواز شریف جو ہیں یا کوئی بھی وزیر اعظم,
پاکستان کے ریاست کے تمام اداروں کی مدد اور تعاون کے بغیر اتنے بڑے بڑے مسائل سے مقابلہ نہیں کر سکتا. اچھا, جب تک تمام ریاست کے ادارے جو ہیں وہ کندھے سے کندھا لگا کر نہیں کھڑے ہو جاتے. دیکھیے, جیسے دہشت گردی کے خلاف ٹھیک مشرف صاحب کیوں کامیاب نہیں ہوئے تھے؟ کیونکہ ان کو سیاسی حمایت نہیں تھی. ٹھیک, لیکن جب نواز شریف صاحب نے سیاسی حمایت اور امبریلا فراہم کی تو کراچی میں بھی امن ہو گیا اور دہشت گردی میں بھی بے تحاشا کمی واقع ہو گئی. مجھے ایک چھوٹی سی بریک, تو یہ ایک آپ کو خواہ عدلیہ ہو, خواہ پارلیمنٹ ہو, خواہ ریاست کے دوسرے ادارے ہوں اور صحافت ہو, یہ سب جب ان لائن ہونے چاہیے, ان لائن ہوں گے تو پھر مشرف جیسے مجرم نہیں بچ سکتے. ٹھیک ہے ناظرین, پرویز رشید صاحب سے بڑی خصوصی گفتگو ہو رہی ہے. مسلم لیگ نون کے اندر اس وقت کیا ہو رہا ہے, یہ تو ہم نے بات ابھی پینما کے حوالے سے کی, آپ نے موقفوں کا سنا. مسلم لیگ نون کے اندر اس وقت کیا کھچڑی پک رہی ہے, پک بھی رہی ہے کہ نہیں پک رہی, کو جس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ویلکم بیک آفٹر بریک ٹو دی پوائنٹ, ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما پرویز رشید صاحب, بڑی کینڈیڈ گفتگو ہو رہی ہے, آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. پرویز رشید صاحب, یہ بتائیے گا, چودھری نثار علی خان صاحب بڑے ناراض لگتے ہیں, خاص طور پہ آپ سے, اور آپ کا وہ جو ایک بیان تھا, آپ نے کہا کہ ہماری تو اپنی انٹیریئر منسٹری نے بھی ہمیں نہیں چھوڑا. مسئلہ کیا ہے چودھری نثار صاحب کے ساتھ, کیوں اتنے رکھے ہوئے ہیں؟ آپ سب سے ہی ناراض ہیں, آپ سے بھی, احسن اقبال صاحب سے بھی, وزیر اعظم سے بھی, کیا وجہ ہے اس کی؟ دیکھیں, کوئی ذاتی رنجش نہیں ہے, کوئی ذاتی ناراضگی نہیں ہے. چودھری صاحب کا ایک نقطۂ نظر ہے, اور آج سے نہیں ہے, جب سے وہ سیاست میں ان کا نقطۂ نظر ہے. ٹھیک ہے, میرا بھی ایک نقطۂ نظر ہے, اور وہ بھی آج سے نہیں ہے, میں بھی جب سے سیاست میں ہوں اس وقت سے یہی نقطۂ نظر ہے. ٹھیک, ہم دونوں سمجھتے ہیں اور ہم دونوں اپنی اپنی بات پہ اپنی پارٹی کو قائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. شاید وقت اور حالات نے ہماری پارٹی کو وہ باتیں سمجھا دی جو ہم کہتے ہیں, اور جو چودھری صاحب کہتے ہیں وہ وقت اور حالات نے آؤٹ ڈیٹڈ کر دی ہیں باتیں. چودھری صاحب کی باتیں آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئی ہیں, آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکی ہوئی ہیں. ٹھیک, آج کے زمانے میں ان کو قبولیت حاصل نہیں ہو رہی. کیا وجہ ہے اس کی؟ کیونکہ وہ آؤٹ ڈیٹڈ باتیں. وہ کون سی ایسی باتیں ہیں؟ وہ مفاہمت کی بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں اداروں سے ٹکراؤ نہ کیا جائے, یہ آؤٹ ڈیٹڈ بات. اداروں سے کون ٹکراؤ کر رہا ہے؟ وہ تو آپ لوگوں کو سمجھتے ہیں. ٹکراؤ تو ہم, ٹکر تو ہمیں ماری جاتی ہے ہمیشہ. اچھا, تو اس وجہ سے یہ اختلاف ہے. دیکھیے, ہم سمجھتے ہیں کہ جمہوریت میں کوئی ملاوٹ نہیں ہوتی. ٹھیک, جمہوریت ہمیشہ خالص ہی ہوتی ہے تو چلتی ہے. تو پھر اگر اس میں کبھی 58(2)(b) کی ملاوٹ کر دی جائے, اور کبھی اس میں نظریہ ضرورت کو لے آیا جائے, کبھی اسے بنیادی جمہوریتوں کا نام دے دیا جائے, ٹھیک ہے, تو وہ ملک کے لیے اور ریاست کے لیے اور معاشرے کے لیے بجائے اچھائی پیدا کرنے کے برائی پیدا کر دے. تو پھر اگر ان کی باتیں آپ فرما رہے ہیں کہ آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئی ہیں, تو پھر تو میرے خیال میں شہباز شریف صاحب کی باتیں بھی آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئی ہیں, حمزہ شہباز صاحب کی باتیں بھی آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئی ہیں. میں پرسنالٹی کی بات کرتا ہی نہیں ہوں, میں تو آئیڈیا کی بات, میں تو آئیڈیاز کی باتیں کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, اور جو بھی لوگ ان باتوں کو سپورٹ کریں گے, کیونکہ انہوں نے میری آنکھوں کے سامنے جو میں نے دیکھا اور جو میں نے کانوں سے سنا ٹیلی ویژن کے اوپر, وہ تو ان کی باتیں سنی. ٹھیک ہے, میں ان کی بات کرتا ہوں. ٹھیک ہے, لیکن ان کی ہاں میں ہاں ملا رہے ہیں. شہباز شریف صاحب بھی یہی چاہتے ہیں, مفاہمت ہونی چاہیے. حمزہ شہباز صاحب نے ایک انٹرویو میں کہا کہ ہم اپنے تایا کو منانے کی کوشش کریں گے کہ اداروں سے ٹکراؤ نہ کریں. میری عرض سن لیجیے, میں کسی بھی پرسنالٹی کے بارے میں جو بحث تکرار ہے اس میں نہیں الجھتا. ٹھیک, آپ یہ مجھ سے کہیے کہ جی مفاہمت, اب نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے مفاہمت کا جو الٹ لفظ ہے وہ ٹکراؤ ہے. جی, نواز شریف صاحب نے کس سے ٹکراؤ کیا؟ نواز شریف صاحب نے مریم نواز صاحبہ کے ذریعے اس طرح ٹکراؤ کیا کہ جب وہ اپنے انٹرویو میں کہتی ہیں کہ عدلیہ کے اندر ایک سرکس لگایا گیا, آپ کیا توہین عدالت نہیں کرتے؟ یہ تو فیصلوں کے بعد کی بات ہے. نواز شریف صاحب جلسے میں کھڑے ہو کے یہ فرماتے ہیں کہ پانچ لوگوں نے آپ کے ووٹ کی توہین کر دی,
کیا یہ توہین نہیں ہے کیا؟ یہ تو فیصلوں کے بعد کی بات ہے نا. جی جی بالکل. اس سے پہلے نواز شریف صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا اور جس کا میں ذکر کر رہا ہوں آپ سے کہ دھرنوں سے شروع ہو جاتے ہیں. ٹھیک. دھرنا نمبر ایک ہوا, دھرنا نمبر دو ہوا, پھر سپریم کورٹ میں یہ مقدمہ چلایا گیا اور الزام یہ تھا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے کرپشن کی ہے. جی. انہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے, انہوں نے پاکستان کے عوام کے پیسوں کو لوٹا ہے. یہ الزام تھا نا. آج بھی ایک جرم ان کے اوپر عائد نہیں کیا گیا کہ آپ نے کس پروجیکٹ میں کمیشن لی بتائیے. نواز شریف صاحب نے موٹر وے بنانے میں کمیشن لی, نواز شریف صاحب نے بجلی کے کارخانے لگانے میں کمیشن لی, کک بیک لیا کسی پروجیکٹ میں, نواز شریف صاحب نے اپنے وزیراعظم کے اختیارات کو ناجائز استعمال کر کے کیا کسی کو کوئی ٹھیکہ دے دیا اور اس ٹھیکے کے نتیجے میں پیسے لیے. اگر کوئی ایسی چیز ہے تو اس کو سامنے لایا جاتا, اس پر مقدمہ بنایا جاتا اور نواز شریف صاحب کو سزا سنائی جاتی. تو پھر تو ہم یہ کہتے کہ یہ نواز شریف صاحب کا جرم تھا جو ساری دنیا کو پتا لگ گیا. آج بھی ہمیں جرم کا نہیں پتا, آج بھی ہمیں پتا یہ لگا کہ آپ نے اپنے بیٹے سے کوئی تنخواہ لی تھی جو کاغذوں پر وہ بھی نہیں لی گئی, لیکن الزام یہ لگا. شروع کہاں سے کیا گیا تھا کہ تم نے پاکستان کو لوٹا ہے. مجھے بتائیے نا پاکستان کو اقامہ میں کہاں لوٹا گیا. ٹھیک ہے سر, اس کے لیے تو آپ لوگ احتساب عدالت میں پیش ہو رہے ہیں نا. نہیں تو پھر مجھے پھر ٹکراؤ کون کر رہا ہے جو ہمیں اس طرح کی بچکانہ باتوں پہ ٹو تھرڈ میجارٹی لینے والے وزیراعظم کو گھر بھیج دیتے ہیں؟ کیا ٹکراؤ وہ کر رہے ہیں یا جو اس کے خلاف پروٹیسٹ کر رہے ہیں اس پہ ٹکراؤ کا الزام لگایا جائے گا؟ پرویز رشید صاحب میں لہذا جو شخص ہمیں یہ مشورہ دیتے ہیں کہ ہم ٹکراؤ کی پالیسی اختیار نہ کریں, انہیں چاہیے کہ پہلے وہ دیکھیں کہ ٹکر پاکستان کے نظام کو, پاکستان کے استحکام کو, پاکستان میں ترقی کے لیے کام کرنے والوں کو کون بار بار آ کے ٹکر مارتا ہے. اور یہ ٹکر ایک دفعہ نہیں لگی ہے, 70 سال کی ہماری تاریخ میں 18 وزراء اعظم ہیں جن کو یہ ٹکر ماری گئی. لیکن آج صورتحال یہ ہے کہ اس ساری بات کے بعد آپ لوگوں نے جو قدم اٹھایا, آپ کی سوچ یا آپ نے فرمایا کہ چودھری نثار صاحب کی باتیں جو آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکی ہیں, یہ جو نئی پالیسی ہے, جو نئی آؤٹ ڈیٹڈ چیزیں نہیں بلکہ لیٹسٹ چیزیں اب آپ لوگ دے رہے ہیں, اس کی وجہ سے احسن اقبال صاحب ایک عدالت کے احاطے میں داخل تک نہیں ہو سکتے. آج آپ لوگوں کی بات کا یہ صورتحال ہے کہ ریٹ آف دا گورنمنٹ ختم ہونا شروع ہو چکی ہے, اور اکانومی کے حوالے سے خود نظر آتا ہے فوج کی جانب سے بھی انڈیکیشنز دی گئی کہ جناب دھیان کیجئے, آپ کا ملک دیوالیہ ہونے والا ہے, بہت برے حالات ہیں, یہ صورتحال ہو چکی ہے. تو پھر آؤٹ ڈیٹڈ پالیسی بہتر نہ ہوئی؟ اگر آؤٹ ڈیٹڈ پالیسی بہتر ہوتی تو پاکستان میں ایک دن میں دہشت گردی کے 6-6 واقعات نہ ہو رہے ہوتے. اگر آؤٹ ڈیٹڈ پالیسیز جو تھیں وہ بہتر ہوتی تو پاکستان میں 20-22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ نہ کبھی ہوئی ہوتی. اگر آؤٹ ڈیٹڈ پالیسیز بہتر ہوتی تو سڑکوں پر میلوں لمبی سی این جی کی قطاریں ہمیں کبھی نظر نہ آتی. اگر آؤٹ ڈیٹڈ پالیسی بہتر ہوتی تو بلوچستان میں لوگ پہاڑوں پر بندوقیں لے کر نہ چڑھتے اور آج دنیا کے مختلف دارالحکومتوں میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف زہر نہ اگل رہے ہوتے. آؤٹ ڈیٹڈ پالیسیز اگر بہتر ہوتی, اگر آؤٹ ڈیٹڈ پالیسیز بہتر ہوتی تو پاکستان آج مغربی پاکستان بھی ہوتا اور مشرقی پاکستان بھی ہوتا اور برے صغیر کے دونوں حصوں پر پاکستان موجود تھا. آؤٹ ڈیٹڈ پالیسیز کے نتیجے میں آج پاکستان سنگڑ گیا. آج پاکستان میں بلوچستان سے وہ آوازیں آنی شروع ہو گئیں جن کو پاکستانی برداشت کرنے کو تیار. یعنی وہ یہ وہی ساری چیزیں ہیں جس کو چودھری نثار علی خان صاحب سپورٹ کرتے رہے اور آپ اس کی مخالفت کرتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بہت پرانی ہوگی. تو پھر آپ کی اس بات کے ساتھ تو مجھے لگ رہا ہے کہ چودھری نثار علی خان صاحب کو وہ بطور ایک وزیر داخلہ ایک فیلئر تھے. نہیں دیکھیے, عرض یہ ہے کہ اب آپ نے پورے کا پورا انٹرویو جو ہے وہ نثار سینٹرک کر دیا ہے. میں نے دو سوال کیے ہیں میں نے, آپ تو میری ہر بات سے وہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ میں چودھری صاحب کے, میں نہیں چودھری صاحب کے بارے میں کہہ رہا. چودھری صاحب پیدا بھی نہیں اس وقت ہوئے تھے, سیاست میں بھی اس وقت نہیں تھے جب سے یہ پالیسیز چل رہی ہیں, جب سے ہم نے ان پالیسیز کو اختیار کیا ہوا تھا. ٹھیک. اور اس کا نتیجہ مثلا 1971 میں چودھری نثار نہیں تھے. ٹھیک.
लेकिन पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा इन पॉलिसीज के नतीजे में, जब हम पाकिस्तान के अवाम की राय से बनने वाली पार्लियामेंट को कायम ही नहीं होने देते हैं। 71 में क्या हुआ था, 70 में इंतखाब होते हैं और जो पार्लियामेंट मुंतखब की जाती है उसका इजलास ही नहीं होता, ठीक, और पाकिस्तान दो लख तो हो जाता है। ठीक है, मैं तो मैं ये सिर्फ हमारा कहना जो है वो ये है कि मैंने आपसे शुरू में भी कहा कि हम जमहूरियत में किसी दूसरे की मिलावट जो है उसको जमहूरियत के लिए बेहतर नहीं समझते हैं। ठीक, और जब कोई शख्स ये कहता है कि पार्लियामेंट जो है वो बाला दस्त है, पार्लियामेंट के फैसलों को हमें तस्लीम करना चाहिए, तो दरअसल यही रियासत को भी मजबूत करता है, वही माशरे को भी मजबूत करता है और वही अदारों को जो दूसरे अदारे हैं उनको भी इतनी ताकत और तवानाई देता है, ठीक, कि वो अपने फराइज को ज्यादा बेहतर तरीके से अंजाम दे। चौधरी, मैं आप मुझे पता शायद फिर नाराज हूं, लेकिन मैं आपको मौका देता हूं कि आप जो अगर कोई तल्ख बात भी हुई है तो उसको कवर अप कर दें। चौधरी साहब को आप वैसे बतौर वजीर दाखिला 10 में से कितने मार्क्स देंगे, उनका जो भी एरा था उसमें 10 में से कितने मार्क्स देंगे? ये मेरा आखिरी सवाल है इस टॉपिक के ऊपर। मैं शायद उन्हें पास नहीं करूंगा। परवेज रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सवालात का सिलसिला जारी है, एक छोटा सा ब्रेक के बाद कुछ मजीद डिस्कशन होगी, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा परवेज रशीद साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, बड़े मजे की गुफ्तगू उनसे हो रही है। परवेज रशीद साहब, ये बताइएगा, ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमने रब्ता करने की कोशिश की, बड़े उनको फोन किए, आसिफ अली जरदारी साहब फोन नहीं उठा रहे हमारा, क्या जरूरत है आप लोगों को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की? अब सारी सियासी जमातों को, जितनी पाकिस्तान की सियासी जमातें हैं, उन्हें मिलकर कुछ काम करने हैं ताकि आने वाले जो 2018 के इंतखाब आते हैं वो अच्छे तरीके से अंजाम को पहुंच सकें। आपको निगरान हुकूमतें भी मिलकर बनानी हैं, लीडर ऑफ द अपोजिशन वो हैं, लीडर ऑफ द हाउस मुस्लिम लीग नून का है, तो आपको राबता तो करना पड़ेगा ना, बैठना पड़ेगा। अब इंतखाबी असलाहत हैं, मरदमशुमारी हुई है, मरदमशुमारी के नतीजे में कुछ नए कवानीन आपको बनाने, उसके लिए भी आपको उनसे राबता करना पड़ेगा। बहुत नाराज़ हैं आपसे, वो कहते हैं अब जब मियाँ साहब प्रॉब्लम में हैं, मुसीबत में हैं, तब हम याद आए, जब हम बुलाते थे तो मियाँ साहब हमारा नहीं फ़ोन उठाते थे। गलत नहीं हुआ कुछ, माफिया मांगने की जरूरत नहीं है मुस्लिम लीग नून को? देखिए मंसूर, मैं आपसे अर्ज करूं, पहली बात तो ये है कि कोई भी पाकिस्तान में मियां नवाज शरीफ साहब की जात के हवाले से किसी के पास ना हमें जाने की जरूरत है ना हम जाएंगे। ठीक, मियां नवाज शरीफ साहब को जाती तौर पर अपनी मदद के लिए किसी से जरूरत नहीं है, सऊदी अरब की भी जरूरत नहीं है, किसी की ना पाकिस्तान के अंदर और ना पाकिस्तान से बाहर, एनआरओ की भी जरूरत नहीं है। मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि ना पाकिस्तान के अंदर और ना पाकिस्तान के बाहर, इसलिए कि हम अगर मदद के लिए किसी के पास जाएंगे वो पाकिस्तान के अवाम होंगे। ठीक, हम पाकिस्तान के अवाम के पास जाते हैं, पाकिस्तान के अवाम के पास अपने साथ होने वाली नाइंसाफी का भी जिक्र करते हैं, उनसे मदद भी मांगते हैं, और जीटी रोड पे पाकिस्तान के अवाम ने अपने दिल खोले हमारे लिए, ठीक, और अपने पूरे तावन का भी हमें यकीन दिलाया। ठीक, इसलिए अगर आसिफ जरदारी साहब से कोई राबता करने की कोशिश की गई ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से भी, तो उसका तल्लक उन मसाइल से है जिनको, जो हमारी जात से नहीं पाकिस्तान के साथ जुड़े हुए। ठीक है, ये बताइए कि अब ये फैसला पार्टी के अंदर हो गया है कि 2018 के लिए अगर नवाज शरीफ साहब अहलियत नहीं दोबारा बहाल होती उनकी, तो शहबाज शरीफ साहब वजारत उज़्मा के लिए उम्मीदवार होंगे अगर आपकी पार्टी जीत गई तो, ये फैसला हो गया? मेरी पार्टी को इंशाल्लाह ताला 2018 के इंतखाब में कामयाबी मिलेगी। ठीक है, और उस कामयाबी के बाद हम पहला काम ये करेंगे कि हम नवाज शरीफ साहब के इज्जत और वकार को बहाल कराने के लिए इकदामात उठाएंगे। आप लोग नए कानून लेकर आएंगे? बिल्कुल लेकर आएंगे। ठीक है, जिस तरह अभी आप लोगों ने शिक 203 के जरिए उनको पार्टी का सदर बनवा दिया। जी बिल्कुल, हमारी ये मेरी
जिंदगी का मिशन अब सिर्फ ये है, परवेज रशीद की सियासत जो है वो अब यही होगी कि मेरी पार्टी इंतखाबात में कामयाबी हासिल करे और उसके लिए मैं काम करूंगा। ठीक है, जितनी मेहनत मैं कर सकता हूं मैं करूंगा। मैं अपने लीडर का खोया हुआ जो एक बड़े तरीके से लोगों ने जिसके लिए काम किया और वसाइल भी खर्च किए और झूठ भी बोला और इल्जामात भी तराशे। आपके जवाब से मुझे दो बातें जहन में आई। एक तो अभी आपने दो मिनट पहले कहा कि नवाज शरीफ अपनी जात के लिए कभी कुछ नहीं करेंगे, जबकि आप अपनी सियासत सिर्फ उनकी जात के लिए अब करने लगे हैं। और दूसरी बात यह कि आपने शहबाज शरीफ साहब के हवाले से जो मैंने सवाल किया था आपने एक दफा फिर उसको रद्द कर दिया, यानी शहबाज शरीफ साहब मेरे ख्याल में वजारत उज़्मा के लिए उम्मीदवार नहीं होंगे 2018 के अंदर। मैंने आपसे ये नहीं कहा, इसका फैसला तो करेगी ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क्यादत करेगी। यानी अभी फैसला नहीं हुआ मुस्लिम लीग नून की, मुझे किसी ने नहीं बताया। अच्छा, यानी ये खबर गलत है कि इस किस्म का कोई फैसला हो गया। मैं ये कह रहा हूं कि मुझे तो किसी ने नहीं बताया। अच्छा, मुझे किसी ने नहीं बताया। ठीक है, ये बात मुझे किसी ने नहीं बताई। लेकिन हमारी पार्टी ने, जब मुस्लिम लीग नून ने नवाज शरीफ साहब को सदर मुंतखब किया था, तो ये इख्तियार उन्होंने अपने सदर को दिया था कि तमाम अहम ओहदों पर तकर्रियां वो करेंगे। ठीक, शायद खाकान अब्बासी साहब की तकर्री भी वजीर आजम के तौर पर नवाज शरीफ साहब ने की है। ठीक, मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। नाज़रीन, परवेज़ रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं और 2018 के हवाले से वजारत उज़्मा के उम्मीदवार कौन नहीं होंगे मेरे ख्याल में उन्होंने काफी हद तक एक वाज़ह जवाब दे दिया। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मजीद गुफ्तगू होगी, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक टू द पॉइंट। में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा परवेज़ रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। परवेज़ रशीद साहब, मरियम नवाज साहब और हमजा शहबाज साहब आपस में बोलचाल बंद है, नाराज हैं आपस में एक दूसरे से? मंसूर, इस बात में कोई हकीकत नहीं है। ठीक, हमजा उनकी बहुत इज्जत करते हैं, बहुत एहतराम करते हैं, वो मैं उसका आइनी तौर पर शाहिद हूँ। मरियम उनके साथ बहुत प्यार करती हैं। आइंदा के वज़ीर आज़म के लिए मैं फिर अपनी बात को दोहरा रहा हूँ कि मेरी ख्वाहिश होगी कि नवाज शरीफ साहब ही आइंदा हमारे वजीर आजम हों। ठीक, लेकिन ये नवाज शरीफ साहब की अपनी स्वाबदीद है कि वो किसको बना, कि वो किसको वजीर आजम मुकर्रर करते हैं, और ये इख्तियार पार्टी ने उनको दिया हुआ है। और पार्टी ने भी कोई फैसला नहीं किया, मेरे इलम में पार्टी ने कोई ऐसा फैसला नहीं लाई। ठीक, आपके इलम, लेकिन अगर आप इतने सीनियर रन में आपको नहीं पता तो फिर तो किसी को भी नहीं पता ना। मैं ये नहीं दावा करता। अच्छा, मुझे नहीं किसी ने बताया, ज्यादा भी इन्फॉर्मेशन हो सकती है किसी के पास। मैंने आपसे कहा कि मुझे नहीं बताया गया। अच्छा, ये हमजा शहबाज शरीफ साहब NA 120 की इलेक्शन कैंपेन में नहीं थे, चले गए नाराज होके? नहीं, बिल्कुल नाराज होके नहीं गए, उनकी पूरी टीम ने यहाँ पे काम किया था। अच्छा, उनकी जाती वजूहत है। अच्छा, और बहुत से लोगों को उसका मालूम है जिसके लिए वो बाहर गए थे। ठीक है, वो उनकी एक खानदानी जिम्मेदारी थी। ठीक, और हमजा चूंकि बहुत ही फैमिली ओरिएंटेड नौजवान है, अपनी फैमिली के साथ बहुत लगाव रखते हैं, जिसकी वजह से उस वजह से वो बाहर गए। ठीक है, तो कल को दोनों बच्चों में से ये कोई फैसला होने जा रहा है कि आगे जाके गद्दी मिलनी किसको है? देखिए, ये कोई शाह महमूद कुरैशी साहब के वालिद मोहतरम कम दोनों अपनी स्ट्रगल की वजह से हैं। अच्छा, नवाज शरीफ साहब का मकाम उनकी स्ट्रगल की वजह से है, शहबाज साहब का मकाम उनकी मेहनत की वजह से है। ये दोनों बच्चे भी आज तो मुस्लिम लीग नून के कारकुन के तौर पर काम कर रहे हैं। अच्छा, दोनों में से जो ज्यादा मेहनत करेगा या दोनों मेहनत करेंगे, कैसे कारकुन है जिनके साथ 8-8 गाड़ियों का काफिला चलता है? कोई ऐसा आपके पास नहीं है 8 गाड़ियां? मैंने भी बाहर देखी हैं, आपके पास 8 गाड़ियां नहीं है। देखिए, कैसा कारकुन है ये? अगर किसी को लोगों की मोहब्बत हासिल है, कोई जबरदस्ती तो किसी की गाड़ी नहीं भेजता ना। ठीक है, किसी की मोहब्बत है उनके साथ। वैसे परवेज रशीद साहब का वोट किसकी तरफ है दोनों में से? किसका? मरियम नवाज साहब या हम? मेरा वोट तो अभी तक नवाज शरीफ साहब के साथ है, लेकिन उनके बाद मैं उनके बात का कोई तसव्वुर ही नहीं करता। क्या पार्टी छोड़ देंगे? मैं नवाज शरीफ साहब की सियासत के साथ हूँ। ठीक, नवाज शरीफ साहब के साथ हूँ। चले, मैं ठीक है, टू द पॉइंट सवाल। 2018 के इंतखाबात में अगर आप लोगों को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोनों में से किसी के साथ कोई अलायंस करने की जरूरत महसूस हुई, ज्यादा कंफर्टेबल किधर है? मैं आपसे अर्ज करता हूँ, हम सब सियासी जमातों को अपने साथ लेकर चलना चाहते हैं।
پاکستان تحریک انصاف کو بھی پاکستان تحریک انصاف کو بھی ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں. خیبر پختونخوا میں آج بھی ان کی حکومت ہماری وجہ سے قائم ہے اور چل رہی ہے. آپ کی وجہ سے قائم ہے؟ بالکل ہماری وجہ سے قائم. ایک پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آپ کے اوپر آخری سوال ہے پروگرام کا. آپ کے اوپر الزام لگتا ہے کہ آپ نے ان کی کرسیاں بڑی غلط گنی ہیں جلسوں کے اندر. غلطی ہو گئی؟ میرا خیال ہے کہ آج بھی اگر گنتی والا مسئلہ ہو تو مسلم لیگ نون کے ووٹوں کی تعداد ان سے دگنی ہے. تھینک یو ویری مچ پرویز رشید صاحب. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ ناظرین. پرویز رشید صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. بڑے کم انٹرویو دیتے ہیں لیکن انٹرویو میں نے بہت کیے ہیں. ان کے اندر خاصیت یہ ہے کہ سوال کو ڈک کس طرح کرنا ہے یا پل شاٹ کس طرح کھیلنی ہے یا فرنٹ فٹ پہ آ کے چوکا کس طرح لگانا ہے. بڑے خوبصورت طریقے سے تمام سوالات کے جواب دیا. آئی ہوپ میری کوشش تھی کہ تمام کوشچنس کے آنسر میں ان سے لے سکوں. پروگرام ٹو دا پوائنٹ سے اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.